की आवाज आ रही है। मौत आते वक्त भी कंजरी की आवाज आ रही है। मैयत को गुसल दिया जा रहा है, कंजरी की आवाज आ रही है। कफन पहनाया जा रहा है, कंजरी की आवाज आ रही है। जनाजा उठा कर ले जा रहे हैं, कंजरी की आवाज आ रही है। जनाजा पढ़ा जा रहा है, कंजरी की आवाज आ रही है। मैयत कब्र में उतारी जा रही है, चारों तरफ से कंजरी की आवाज आ रही है। फिर सब कहते हैं जी बड़ी बेहयाई का दौर आ गया। खुद ब खुद थोड़े ही आया, हमने बनाया, शाम का हिस्सा है। जब कैद इलाही आएगा कोई नहीं बचेगा, अल्लाह का अज़ाब आएगा कोई नहीं बच सकेगा। परेशानी का अज़ाब, खौफ का अज़ाब, भूख का अज़ाब, प्यास का अज़ाब, लिबास का अज़ाब। कुरान का क्या वज़रब मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातीहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्ली मकान। अल्लाह पाक कुरान करीम में जल्ल शान फरमाते हैं, एक बस्ती वाले थे, उनको मैंने माल दिया, दौलत दी, औलाद दी, खाना पीना बढ़ा दिया, लेकिन कुफर करने लगे, बदमाशी में आ गए। फकफरत बिअनउमिल्लाह, मेरी लानतों की ना उन्होंने ठुकराया। मैंने ईमान दिया, उन्होंने उसको बाहर फेंका। मैंने शराफत दी, उन्होंने उसका दामन छोड़ा। मैंने तहफ़्फ़ुज़ इज्जत दिया, इज्जत का हिफाजत करो, उन्होंने बेगैरती की, धी बेटियों को खुले फिराया। उनके सामने मेरे उम्मती होंगे, मुझे शर्मिंदा ना करना। आज तो लोग फख्र करते हैं, ज़िना करके खुश होते हैं, किसी की बहन बेटियों की आबरू बर्बाद करके दंदनाते हैं, और हालांकि उनके अंदर ईमान नहीं, यकीन नहीं। इरशाद फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, किसी की धी की बेइज्जती करने वालों, किसी की धी की आबरू उतारने वालों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया अल्लाह पाक ने ऐलान कर दिया, धियों की इज्जत लूटने वालों, जब तक तेरी धी की इज्जत न लुट जाए मौत नहीं आएगी। किसी की बहन की आबरू उतारने वालों, दुनिया में रहकर मकर करने वालों, बड़ी बदमाशी के लिए मकर किए जाते हैं। अल्लाह फरमाते हैं वयमकुरून वयमकुरुल्लाह, तुमने भी बड़े मकर किए, हमने भी तजवीज की। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह फरमाते मेरी तजवीज कामयाब होगी। हज़रत मौलाना मोहम्मद अली साहब जलंधरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह एक दिन सुना रहे थे कि किसी के दरवाजे पे एक फकीर आया और भीख मांगने लगा। औरत खैरात देने गई तो उस फकीर ने उस औरत का हाथ पकड़ लिया। इज्जत का जमाना था, बेगैरती का दौर थोड़ा ही था। नाराज हुई कि कमीने, तुमने मेरे हाथ को हाथ क्यों लगाया, क्यों पकड़ा? उसने कहा अपने खामिन से पूछना, अपने घर वाले से पूछना। वो कहने लगी पकड़ा तूने है, पूछो उससे। मैं कहा नहीं, मैं मर नहीं जाऊंगा, मैं फिर भी आ जाऊंगा, अगर तुझे वो नहीं बताएगा तो मैं बता दूंगा। आ गया खामिन शोहर,
آج کل کا دور تھوڑا ہی تھا کہ چھٹی لی، وہ کمیلا گیا دکان پہ، گیا فیکٹری میں، گیا کارخانے میں، پیچھے جھیل پہ سیر ہو رہی ہے، قلعے پہ سیر ہو رہی ہے، تم وہاں مچھوں کو تیل لگائے دکانوں پہ کارخانوں میں بیٹھے ہو، بیگم صاحبہ گھر میں تشریف فرما ہے، پھر کیا لگا وہ کہاں کہاں گھوم رہی ہے؟ حامد آیا ناراض ہے، انہوں نے کہا کہ روٹی نہیں پکاتی، ان لگا نہیں، آج ہنڈیاں نہیں پکانی کہ نہیں؟ کیوں کہ یہ بتاؤ فقیر نے میرا ہاتھ کیوں پکڑا؟ اس نے بھی کہا کہ وہ ہاتھ تیرا پکڑا اس نے میرے سے پوچھ رہی ہو؟ اللہ کا نہیں وہ کہہ کے گیا خامن سے پوچھنا۔ رات ہو گئی، سر کھاتی رہی، عزت والی تھی نا، آج کل کا دور ہوتا تو اتنی بات میں ختم ہو جاتی، چلو کوئی بات نہیں، کی گل ہو گئی ہے، کیڑی گل ہے، آج پڑھ لیا کی ہو گیا، کوئی بات نہیں، سب بہن برا ہے، سارا پاکستان بہن براوا نہیں ہے سارا۔ پھر بہنا نال شادی کر کے شیرے باندھ کے بھی تیسرے دن ٹر پہنتے ہو۔ جب وہ تنگ آ گیا تو کہنے لگا اللہ کی ولی سر کھا لیا تو نے، کیسا وقت تھا؟ اس نے اندازہ بتایا کہ دوپہر کا ایسا وقت تھا۔ پھر کہنے لگا پھر وہ سچ کہہ گیا، میں نے بھی کسی پرائی عورت کا اس وقت ہاتھ ہی پکڑا ہوا تھا، میں نے بھی کسی کا ہاتھ ہی پکڑ رکھا تھا۔ یہاں نقد سودا ہے، جو کر وہی بھر، 2 دن کے پیچھے ہو سکتا ہے، یہ نہیں کہ خدا بھول جائے، تیری میری بدماشی کو خدا فراموش کر دے۔ ارے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی پوری جماعت تو اتنی تقوی والی، اتنی پرہیزگاری والی پرہیزگار تھی کہ صحابہ کرام کی کافروں نے گردنیں تو کاٹی، ان کا قیمہ تو بنایا، ان کے چھیچڑے تو بنا دیے، ان کی بوٹیاں تو بنا دی، مگر کسی کافر کو ہمت نہیں ہوئی کبھی کسی صحابی کے دل میں زنا کا بہتان لگائے۔ جہاں سے صحابہ کرام گزرے تقوی ہی تقوی آیا، پرہیزگاری آئی، خوف خدا آیا، اور ہم جہاں سے گزریں گے بدماشی آئے گی، لعنت آئے گی۔ اللہ پاک اسی لیے فرماتے ہیں اتقوا اللہ، ہر حال میں ڈر، دکان پہ بیٹھا ہوا بھی ڈر، دفتر میں بھی ڈر، راستے میں آتا جاتا بھی ڈر، ذمہ دارا کرتے ہوئے بھی ڈر، جو عورت گھر میں کام کرنے کے لیے آئی ہے، زمین میں کوئی کام کرنے آ گئی ہے، پیٹ کے پیچھے ہے، مزدوری کے پیچھے ہے، تو بگیاڑ بن کے اس کو غلط نگاہوں سے نہ دیکھا کر۔ کیوں سمجھتا کوئی نہیں دیکھ رہا؟ فرما واللہ علیم بذات الصدور، اللہ فرماتے ہیں میں تیرے ارادوں کو جانتا ہوں، تیرے دلوں کی نیتوں سے واقف ہوں، حالات سے واقف، کوئی دیکھے نہ دیکھے میں تو دیکھ رہا ہوں۔ صحابہ کرام تو ایسے لوگ تھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس ہے، کافی سارا مجمع بیٹھا ہے، ایک آدمی مجلس میں آ کر کے بیٹھا، حضرت عثمان سب کا رضی اللہ تعالی عنہ، مسلمانوں وہ کتنے تقوی والا جوان ہوگا، کتنا